अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल अनटोल्ड फैक्ट्स में। आज हम आपको बकरीद से रिलेटेड कुछ ऐसे फैक्ट्स बताने जा रहे हैं जिनको सुनने के बाद शायद आप शॉक्ड हो जाएंगे, क्योंकि अक्सर लोगों को ये मालूम होता है कि बकरीद जो हम सेलिब्रेट करते हैं वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी देने के लिए उनको ले गए थे, बस वहीं से शुरू होता है। लेकिन ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कुर्बानी का जो मेन लॉजिक है ये कहाँ से शुरू होता है, आज इसी पर हमारी बातें होंगी कि ये ऐसा क्यों। तो चलिए आज हम इसकी बात कर लेते हैं कि ये एक ऐसा अमल इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जो आज पूरी कायनात, पूरी दुनिया को क़यामत तक के लिए अल्लाह ताला ने दे दिया। तो इसकी वजह क्या थी? क्या और कोई अमल नहीं थे ऐसे कि जो क़यामत तक पूरी दुनिया फॉलो करती? बिल्कुल होंगे, लेकिन कुर्बानी का ये ऐसा अमल क्यों अल्लाह ताला को इतना पसंद आया, आज इसी से रिलेटेड हमारी बात है। क्योंकि ये कन्फ्यूज़न या ये चीज़ें जो आप नहीं जानते हैं कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ये किस्सा जिस वजह से कुर्बानी जायज़ हम पर सब पर फ़र्ज़ कर दी गई है, तो ये क्यों हुआ ऐसा। देखिए, कुछ लोग हैं जो सवाल कर बैठते हैं। सवाल ये है कि देखो, आपके जो अल्लाह है वो ये कैसी एक सिस्टम बना दिया कि अल्लाह ताला पहले तो कहता है कुरान में ही, सूरह बकरा में भी है कि अपनी औलादों को मत मारो। जो औलादों को मारेगा, क्योंकि अरब के अंदर क्या था, अक्सर अरब के अंदर ये रिवाज था, पैदा हुए बच्चे और उनको बेटियां हुई तो उनको दफना देते थे या फिर उनको जला देते थे, यानी इस तरह के रिवाज थे। तो अल्लाह ताला कुरान में कहता है कि अपने बेटों को और बेटियों को इस तरह मत मारो, क्योंकि जिस तरह रोजी हम तुम्हें देते हैं उसी तरह उनको भी देंगे। लेकिन यहाँ पर अब जो काफ़ी सारे गैर मुस्लिम लोग हैं, जो हमारे भाई जिनको जो नहीं जानते हैं, वो ये सवाल कर बैठते हैं कि फिर अल्लाह ने ये हुक्म क्यों दिया इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कि अपने बेटे का कत्ल करो। क्योंकि एक जगह अल्लाह ताला कहता है कि बेटों को मत मारो, अपने बच्चों को, अपनी औलादों को मत मारो, और दूसरी जगह फिर हुक्म देता है कि अपने बेटों को कत्ल करो। ये तो कॉन्ट्राडिक्ट हो गया आपस में। तो ये उनका सवाल है, यानी अल्लाह कह रहा है मारो, फिर उसको बचाया, और अब कहता है कि खुशियां मनाओ, यानी बकरीद के तौर पर। तो ये इसके पीछे का जो लॉजिक है वो क्या है? सबसे पहली बात तो यह है कि हर दौर में सवाल उठते रहेंगे, जब से दुनिया बनी है और जब तक ख़त्म होगी सवालों का सिलसिला लोगों का शुरू रहेगा। लेकिन इन सवालों के जवाब भी, कुरान एक ऐसी वाहिद किताब अल्लाह ताला ने बनाई है कि इसका जो जवाब है पूरी दुनिया, क्योंकि एक इंसान की जो सोच है वो लिमिट होती है, एक हर चीज़ की एक लिमिट बनाई है अल्लाह ताला ने। तो जितने भी सवाल करेंगे सबके जवाब कुरान में अल्लाह ताला ने दिए हैं। तो अब इसका जवाब हमें कुरान में कैसे मिलता है वो चीज़ हम समझाते हैं। इस कुर्बानी का जो सिस्टम है ये कहाँ से शुरू हुआ और कैसे शुरू हुआ। आज़र जो है, आपने नाम सुना होगा, इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जो बाप थे आज़र, वो बुत बनाते थे और हर चीज़ का एक बुत होता था। पानी का अलग बुत, बारिश का अलग बुत, और अनाज का अलग बुत, खाने पीने की चीज़ों का अलग बुत, क्योंकि ये उनकी इकोनॉमी को भी हिट करता था। क्योंकि उन्हें मालूम था कि एक खुदा से तो बिजनेस चलेगा नहीं, अलग अलग खुदा होंगे तो हर किसी के नाम पर हम बिजनेस कर सकते हैं। तो ये एक बिजनेस का सिस्टम था जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पसंद नहीं आया, और उन्होंने मना किया कि अब्बा मैं ये चीज़ें नहीं मानता। क्योंकि अगर आप बैठ के हर एक इंसान अगर सोचेगा तो सबको समझ में आता है कि बनाने वाला तो सिर्फ एक ही है। तो ये एक इकोनॉमी से रिलेटेड जोड़ दिया गया, क्योंकि अलग अलग बुत बनाए हर चीज़ के और उन चीज़ों को मानने लग गए। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने क्या किया कि सारे बुतों को तोड़ दिया और एक बुत, बड़े बुत के हाथ में एक डंडा दे दिया कि इसने तोड़ा है। ये तो वाकया हर एक इंसान जानता है। लेकिन फिर आगे क्या होता है, शैतान ये हमसे गुनाह क्यों करवाता है? हर दौर में आपने देखा होगा कि हर दौर में लोग ऐसे कुछ जालिम बादशाह भी हुए हैं, लोग भी जालिम हैं, ये गुनाह करते रहते हैं। तो शैतान गुनाह क्यों करवाता है? मतलब इससे प्रूव क्या करना चाहता है, उसको क्या मिलेगा? अगर हम ये चीज़ पर ध्यान देते हैं, इस चीज़ पर फोकस करते हैं, तो हमें जाना पड़ेगा आदम अलैहिस्सलाम के किस्से पर। जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को बनाया और ये कहा कि ये अशरफुल मखलूकात में बना रहा हूँ और सबसे बेहतर मखलूक है, तो इस चीज़ से शैतान को चिढ़ हुई। शैतान ने कहा नहीं, मैं इससे बेहतर हूँ और इस चीज़ को मैं प्रूव करूँगा। इसी प्रूव करने के चक्कर में शैतान चाहता है कि हर इंसान को जहन्नम में ले जाए, ताकि अल्लाह ताला को ये बोल सके कि ये है तेरी वो मखलूक जिसको तू कहता था मुझसे बेहतर है। अरे नहीं अल्लाह, मैं इन सब से बेहतर हूँ। तो शैतान इसलिए गुनाह करवाता है ताकि वो अपने आप को अल्लाह के सामने बेहतर साबित कर सके। और इंसान को अल्लाह ताला ने क्योंकि खिलाफत दी, खलीफा बना के इस दुनिया में भेजा है, तो अब ये खिलाफत का जो सिस्टम है इसको समझना पड़ेगा, इस लॉजिक को हमें जानना पड़ेगा। तो शैतान ने क्या किया कि जैसे अपने आप को बेहतर सिद्ध करने के लिए आज़र को पकड़ा
اور آزر سے یہ کہلوایا کہ آزر نے کیا کہا ابراہیم علیہ السلام کو کہ اگر تو نے ان بتوں کو نہیں مانا یا ان کو نہیں پوجا تو پتھر مار مار کے میں تجھے جان سے مار دوں گا. یہ کہا ابراہیم علیہ السلام سے. تو شیطان کیا چاہتا ہے؟ یہی چاہتا ہے. کہا اس نے کہ دیکھ اللہ یہ تیرا بندہ ہے کہ جو میرا دین، دو دین ہے، ایک شیطان کا دین ایک اللہ کا دین. تو اللہ کا جو دین ہے اللہ کے دین سے ہٹا کے شیطان اپنے دین پر لانا چاہتا ہے، جس وجہ سے آزر نے ابراہیم علیہ السلام کو پتھر مار مار کے جان سے مارنے کی دھمکی دی اور انہیں گھر سے بھی نکال دیا. تو یہ جو سسٹم ہے یہاں پر شیطان یہ دکھانا چاہتا تھا کہ جس انسان کو تو نے بہتر کہا، جس انسان کو تو نے خلیفہ کہا، کیا یہ اب بھی مجھ سے بہتر ہے؟ یہ ہے شیطان کا مین کانسیپٹ. تو شیطان غلط کام کروا کے یہ کہنا چاہتا ہے دیکھ اللہ یہ تیرے بندے ہیں، اس طرح کے بندے ہیں جو مطلب گناہ کریں گے، تجھے نہیں مانیں گے اور میرے دین کو فالو کریں گے. میرے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے کیونکہ میں ان سے بہتر ہوں اور یہ مجھ سے بہتر نہیں ہے. تو اس بات کا جواب اللہ تعالیٰ نے شیطان کو دیا یہ چیز سمجھانے کے لیے. کیا جواب دیا؟ کہ ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا خواب میں کہ جاؤ اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کرو. یہ ایک جواب ہے شیطان کا، اس لیے یہ حادثہ پیش آیا. اکثر لوگ سوچتے ہیں کہ کیا ضرورت تھی اللہ کو یہ کہنے کی ابراہیم علیہ السلام سے کہ اسماعیل کی قربانی دو، کیونکہ اس کے پیچھے کی وجہ یہ ہے کہ شیطان اپنے آپ کو بہتر کہتا تھا انسان سے، اور اللہ کہتا تھا نہیں، انسان میں نے دنیا میں جو بنایا وہ شیطان نہیں، پوری کائنات میں جتنی بھی پوری مخلوقات ہے سب سے بہتر ہے. تو شیطان کا جواب، یہ شیطان کا ایک جواب ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے دینا تھا کہ میں نے انسان کو بہتر بنایا ہے. اب دیکھیے کیا ہوتا ہے کہ وہاں پر ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام کو لے کر جاتے ہیں اور قربانی کے لیے تیار ہوتے ہیں، جبکہ یہ اگر دیکھا جائے تو سراسر ناانصافی جیسا حکم ہوا. لیکن کیا ہوا کہ جب ایسا حادثہ پیش آیا اور اللہ تعالیٰ نے حکم دیا اور وہاں پر وہ قربانی کے لیے تیار ہوئے اور وہاں پر دمہ رکھ دیا گیا، اس کے بعد بھی انہوں نے اللہ کا شکر ادا کیا. تو اللہ تعالیٰ نے پھر شیطان سے کہا کہ دیکھ یہ فرق ہے تجھ میں اور انسان میں کہ وہاں تو کہتا ہے کہ میرے ساتھ ناانصافی ہوئی، میں ان سے بہتر ہوں، لیکن اس کے باوجود بھی تو نے سجدہ نہیں کیا کیونکہ تجھے ناانصافی لگ رہی تھی اپنے گھمنڈ کی وجہ سے. اور یہاں انسان کو لگ رہا ہے کہ یہاں پر ایک 60 سال کی عمر میں یا زیادہ عمر میں بڑھاپے میں جا کے اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے اور ان کو بھی قتل کرنے کا حکم دیا گیا. تو اب یہی ناانصافی نہیں ہے، لیکن اس ناانصافی کے باوجود بھی اس انسان نے مجھے سجدہ کیا، تو میں کیسے اس کو بہتر نہ کہوں. تو یہاں پر جو ہے یہ ایک شیطان کا جواب ہے قربانی والا سسٹم. لیکن اب شیطان یہ چیز جب اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا تو شیطان یہ بات سمجھ گیا تھا کیا کہ اب میرے اس سوال کا جواب ہے جب میں نے یہ کہا تھا اللہ سے کہ انسان بہتر کیسے ہے، جبکہ شیطان کے دین میں شامل ہے زیادتی اور اتیاچار اور اپنی اولاد کو قتل کرنا. لیکن اب شیطان الٹا کر رہا ہے. دیکھو تو ذرا اس بارے میں سوچئے، شیطان الٹا کر رہا ہے. الٹا کیا کر رہا ہے کہ شیطان اب ابراہیم علیہ السلام کو خود روک رہا ہے الگ الگ واسطہ دے کر، نہیں تجھے 60 سال میں بیٹا پیدا ہوا، تجھے نہیں کرنا چاہیے، ایسے نہیں کر. جبکہ شیطان تو سعودی عرب کے لوگوں سے جو وہاں کے اور اس سے بھی پہلے اپنی اولادوں کو قتل کرنے کے لیے اکساتا تھا. لیکن اب ایسا کیوں ہوا کہ شیطان ان کو خود روک رہا ہے؟ کیونکہ وہ سمجھ گیا تھا یہاں پر کہ یہ تیرا جواب ہے کہ کہیں انسان تجھ سے آگے نہ نکل جائے. یہ شیطان کو الٹا پڑ گیا. تو یہاں پر جو یہ بقرعید والا سسٹم ہے کہ کیوں ہے، تو جو بقرعید سیلیبریٹ ہوتی ہے یہ وہ دن ہے کہ جب انسان کی جیت ہوئی شیطان کے آگے انسان سب سے ٹاپ پر پہنچ گیا. تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان سے کہا کہ اب جشن مناؤ، کیونکہ جس مقصد کے لیے میں نے خلافت تمہیں دی ہے، جس مقصد کے لیے میں نے اس دنیا میں تمہیں اتارا ہے، وہ یہ ہے کہ تم میری رضا کے لیے کام کرو. تو یہ قربانی کا لاجک ہے وہاں پر، اسی لیے بقرعید منائی جاتی ہے کیونکہ یہ ایک انسان پوری مانوتا کی جیت ہے شیطان کی ضد کے آگے. آئی ہوپ کہ آپ کو میری بات سمجھ آئی ہوگی کہ قربانی اور یہ خوشیاں اور یہ جشن ہم کیوں مناتے ہیں عید والے دن. کیونکہ یہ صرف بکرا کاٹنا نہیں ہے، اس میں قربانی کا میننگ ہوتا ہے اپنے نفس پر چھری چلانا. کیا ہم شیطان کے دین کو چلیں گے یا اللہ کے دین کو چلیں گے؟ یہ ہمیں سوچنا پڑے گا کہ ہمیں کون سا دین فالو کرنا ہے. ہمیں جواب بننا ہے شیطان کے لیے یا اللہ کے لیے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیوں بنا کر بھیجا؟ اس لیے کہ تاکہ شیطان یہ کہہ سکے کہ دیکھ یہ تیرے بندے ہیں جو میرے دین کو فالو کر رہے ہیں، یا اللہ یہ کہہ سکے کہ دیکھو یہ میرے بندے ہیں جو میرے دین کو فالو کر رہے ہیں اور تجھ سے بہتر ہیں. تو یہاں پر جو سسٹم ہے بقرعید کا وہ شیطان اور انسان ان دونوں کے بیچ میں بہتر کون، اس لیے بقرعید سیلیبریٹ ہوئی. آئی ہوپ میرا جواب آپ کو یہ عید والا جو ہے یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا.
तो कोशिश ये कीजिएगा कि अपने नफ्स को कुचलना ही मेन मकसद होता है। शैतान का मुंह तोड़ जवाब देना हमारा मकसद होता है। चोरी, झूठ बोलना, किसी के साथ में गलत करना, मारना, पीटना, ये सब एक मुसलमान के लिए नहीं है। जो अल्लाह ताला ने जिस चीज़ का हुक्म दिया है, हुक्म यह है कि एक इंसान को खिलाफत दी और इंसानों को खलीफा बनाया इस दुनिया के अंदर, तो वो क्या है, इस चीज़ के लिए कुरान पढ़ना ज़रूरी है, ताकि हम ये जान सकें कि हमें अल्लाह ताला के साथ यानी अल्लाह का रिप्रेजेंटेटिव कैसे बनना है। हमें रिप्रेजेंटेटिव बनना है ताकि शैतान को जवाब मिल सके। और मेरी ये बात है कि ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि लोगों को ये पता चल सके कि हमारा मकसद क्या है, हम दुनिया में क्यों आए हैं और अल्लाह ताला ने हमें यहाँ पर क्यों भेजा। हमें जवाब देना है या हमसे सवाल करना है। चलिए इसी के साथ इजाज़त चाहता हूँ। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। जय हिंद।